हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। मेरा नाम है सईद वारिस शाह और आप देख रहे हैं फ्रीक रिव्यूज़। नाज़रीन ग्रामी, मुस्तकबिल की पेशगोई करने वाली कार्टून सीरीज़ सिम्पसंस के वायरल होने वाले एक और हालिया वीडियो क्लिप ने यह साबित कर दिया है कि यहूदी लॉबी किस तरह से पूरी दुनिया को कंट्रोल कर रही है। रूस और यूक्रेन जंग की पेशगोई 1998 में ही कर दी गई थी, जिसके बाद ये सवाल पैदा हो चुका है कि क्या ये एक सोची समझी चाल थी। मौजूदा हालात के बाद आने वाले दिनों में दुनिया किस भयानक सच का सामना करने जा रही है। क्या रूस यूक्रेन जंग वाकई तीसरी आलमी जंग का प्लेटफॉर्म है? आज हम आपको इन सवालात के जवाब देने के साथ साथ सिम्पसंस कार्टून की इस पेशगोई का अहवाल भी बताएंगे, जिसमें रूस यूक्रेन का जंग का हवाला दिया गया है। लिहाजा इस कीमती वीडियो को शुरू से आखिर तक ज़रूर देखिएगा और अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करके अपने दीगर दोस्तों के साथ शेयर करते हुए मेरी हौसला अफजाई भी ज़रूर कीजिएगा। सो आइए मौजू का बाकायदा आगाज़ करते हैं। तो प्यारे साथियों, ये बात आपके इल्म में होगी ही कि गुज़िश्ता चंद माह से रूस और यूक्रेन फ़ौजी और जोग्राफी तनाज़ात के बायस आमने सामने हैं और पिछले चंद दिनों से इन दोनों ममालिक के माबैन बाकायदा एक जंग जारी है, जिसमें रूस एक तरफ़ा जीत समेट रहा है। यही वजह है कि रूस यूक्रेन जंग का मामला एक आलमी मरकज़ निगाह बना हुआ है। ये मामला उस वक़्त मज़ीद पेचीदा हुआ जब रूस ने क्रूज़ और बैलिस्टिक मिज़ाइलों से यूक्रेन के बड़े और मशहूर शहरों पर हमला कर दिया। यहाँ तक कि यूक्रानी दारुल हुकूमत कीव को भी तहबाला कर दिया गया। रूस यूक्रेन तनाज़े की जड़ें तलाश करने चलें तो हमें 100 साल पहले यानी 1920 के हालात व वाक़यात का जायज़ा लेना होगा, जब इनकलाब रूस के बाद यूक्रेन को सोवियत यूनियन का हिस्सा बनाया गया। आज मगरिब के साथ मिलकर रूस को मुश्किल में डालने की गलती करने वाला यूक्रेन 1920 से 1991 तक सोवियत यूनियन का हिस्सा रहा है। 90 की दहाई में जब सोवियत यूनियन का अरूज जगमगाने लगा तो यूक्रेन उन पहले ममालिक में था जिसने सबसे पहले 16 जुलाई 1990 को सोवियत यूनियन से अलहदगी का ऐलान कर दिया और यूक्रेन ने तकरीबन एक साल बाद 24 अगस्त 1991 को ख़ुद मुख्तारी और मुकम्मल अलहदगी का ऐलान भी कर दिया। मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, अलहदगी इख्तियार करने के बावजूद भी यूक्रेन में 17% आबादी रूसी नस्ल थी, जबकि बड़े पैमाने पर रूस के हामी गिरोह भी सरगर्म अमल थे। यही वजह थी कि इन अफराद ने रूस के लिए नरम गोशा इख्तियार किया और यूँ तनाज़ात ने जन्म लेना शुरू किया। ये तनाज़ात वक्त के साथ साथ शिद्दत इख्तियार करते चले गए। हाल ही में इन तनाज़ात की वजह से यूक्रेन की दो रियासतों ने खुद साख्ता आज़ादी का ऐलान भी कर दिया और मौके से फ़ायदा उठाते हुए रूस ने न सिर्फ इन दो यूक्रेनी रियासतों की आज़ाद हैसियत को तस्लीम कर लिया, बल्कि अमन के नाम पर इन रियासतों में फ़ौजें भी उतार दी। इस इक़दाम को यूक्रेन ने अपनी सालमियत पर हमला तस्वुर किया और जवाबी वार करते हुए रूसी फ़ौज को ललकारने की कोशिश की, जिस पर रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने बाकायदा ऐलान जंग करते हुए यूक्रेनी दारुल हुकूमत और दीगर शहरों पर बमबारी का हुक्मनामा जारी कर दिया। रूसी हुकाम और मीडिया का कहना है कि रूसी फ़ौज सिर्फ़ और सिर्फ यूक्रेन की फ़ौजी तनसीबात और फ़ौजी इलाकों को ही निशाना बना रही है, लेकिन आलमी मीडिया पर नशर होने वाली तस्वीर और वीडियोस कुछ और ही कहानी पेश करती हैं। खून और गर्द आलूद फुटेजेस में देखा जा सकता है कि यूक्रेनी अवाम हमले के बाद धुएं और बारूद में भागते दौड़ते जान बचाते नज़र आ रहे हैं और बेशतर यूक्रेनी बाशिंदे ज़ेर ज़मीन सब बेसिस में पनाह ले चुके हैं। नाज़रीन ग्रामी, इस जंग के ज़ाहिरी अवामिल जो भी हों, ताहम अगर हम आपसे ये कहें कि रूस यूक्रेन की जंग एक सोची समझी चाल है, तो क्या आप इस पर यकीन करेंगे, या फिर ये कि इसकी पेशगोई दहाइयों कबल की जा चुकी है? जी हाँ, मुस्तकबिल के वाक़यात दिखाने और पेशगोई करने में माहिर सिम्पसंस नामी कार्टून सीरीज़ में रूस यूक्रेन जंग कई साल पहले दिखाई जा चुकी है, जिसके बाद ये कहा जा सकता है कि ये जंग एक सोची समझी साजिश का शाखसाना है। चंद रोज़ कबल रूस की जानिब से यूक्रेन पर हमले के बाद ट्विटर पर सिम्पसंस का एक और वीडियो क्लिप तेज़ी से वायरल हुआ, जिसमें सोवियत यूनियन की वापसी और नई सर जंग छिड़ने के मनासिर दिखाए गए। ये वीडियो क्लिप सिम्पसंस टाइम नामी एक किस्त से लिया गया जो 29 मार्च 1998 को नशर की गई थी। इस क्लिप में देखा जा सकता है कि अक़वाम मुत्तहिदा में रूसी सफ़ीर ये इंकशाफ करते दिखाई देते हैं कि सोवियत यूनियन का इन्हदाम अमेरिका को धोखा देने की महज एक चाल थी, जबकि आगे चलकर ये भी दिखाया जाता है कि रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन मुर्दा हालत में एक शीशे के ताबूत में लेटे हुए हैं और अगले ही लम्हे व्लादिमीर पुतिन ज़ॉम्बी की तरह शीशे के इस ताबूत को तोड़ते हुए उठ खड़े होते हैं। ये खबर जंगल में लगी आग की तरह पूरी दुनिया में फैल जाती है
پھر مسٹر پوٹن میڈیا چینل کو انٹرویو دیتے ہوئے دنیا سے سرمایہ داری ختم کرنے کا عہد لیتے ہیں اور اس کا آغاز وہ روس کے قریبی ملک سے لیتے ہیں۔ ماہرین اس ملک کو یوکرائن کا نام دے رہے ہیں اور اس ویڈیو کلپ کو روس یوکرائن جنگ سے جوڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ فریک ریویوز کے پیارے ساتھیوں، دوسری جانب اس ویڈیو کلپ کے حوالے سے سمپسنز کے موجودہ شو رنر جیم میس نے اس کی وضاحت یوں کی ہے کہ مستقبل کے واقعات کو واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے، جنہیں قبل از وقت بیان کرنا کوئی اچنبھے کی بات نہیں ہے۔ تاہم یہ بیان اس حقیقت کو نہیں چھپا سکتا کہ سمپسن اس سے قبل رونما ہونے والے عام واقعات کی درست پیش گوئی کر چکا ہے، جسے اتفاق ہرگز نہیں کہا جا سکتا۔ جینیس کے اس بیان پر عالمی برادری میں ہلچل دیکھی جا رہی ہے اور مستقبل میں پیدا ہونے والے خطرناک ترین حالات کا مقابلہ کرنے کے لیے دنیا کا ہر ملک اپنے تیاریاں کرنے میں لگا ہوا ہے، کیونکہ ایک عالمی سازش کے تحت دنیا کو تیسری عالمی جنگ کی جانب دھکیلنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اگر ایسا ہے تو یہ جنگ ماضی کی تمام تر جنگوں سے بھی زیادہ بھیانک ثابت ہو سکتی ہے، کیونکہ کرۂ ارض کسی ایسی مٹ بھیڑ کا متحمل بالکل بھی نہیں ہو سکتا جہاں ہر ملک اپنے خطرناک سے خطرناک ہتھیار استعمال کرنے کی کوشش کرے۔ یقیناً اس جنگ کے دور رس اور ناقابل تلافی اثار ڈیفینیٹلی مرتب ہوں گے۔ اس کی قیمت پوری دنیا کو ادا کرنا ہوگی، لیکن یوکرائن کے بعد سب سے زیادہ اثر روسی عوام پر ہوگا، جو معاشی پابندیوں کی وجہ سے مہنگائی، اشیاء صرف کی کمیابی اور بے روزگاری اور دیگر مشکلات کا شکار ہوں گے۔ یوکرائن کے متعدد شہروں بمباری اور میزائل حملوں سے شہری آبادیاں شدید بے یقینی اور عدم تحفظ کا شکار ہیں۔ ہزاروں لوگ گھر چھوڑنے پر مجبور ہو چکے ہیں۔ کیف کے شہری بمباری سے بچنے کے لیے انڈر گراؤنڈ اسٹیشنز یا تہہ خانوں میں چھپے ہوئے ہیں۔ امریکہ اور یورپ روس پر اقتصادی گھیرا تنگ کر کے اسے جنگ روکنے پر مجبور تو کر رہے ہیں، لیکن یوکرائن کو اس مشکل گھڑی میں عسکری لحاظ سے تنہا چھوڑ کر صدر جو بائیڈن نے امریکی کمزوری کا اظہار کیا ہے، جو اس کے تمام حریف ممالک کے لیے سبق آموز ہونا چاہیے۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن کئی ماہ سے یوکرین کی سرحد پر فوج جمع کر رہے تھے اور امریکہ اس حملے کا انتباہ دے بھی رہا تھا، لیکن اس دوران واشنگٹن نے کوئی ایسا اقدام نہیں کیا کہ ماسکو کے عدم تحفظ کا ازالہ کیا جا سکے اور اس کے تحفظات دور ہو سکیں۔ امریکہ نے نیٹو میں شمولیت کے لیے یوکرائن کی حوصلہ افزائی ضرور کی، لیکن جارحیت کی صورت میں فوجی مدد کرنے سے راہ فرار اختیار کر لی۔ یہ امریکی رویہ کسی کو گڑھے میں دھکیلنے کے مترادف ہے۔ امریکہ بلند و بانگ دعوے کرنے کے باوجود امر قائم رکھنے اور ایک بڑی طاقت کو للکارنے کی صلاحیت کا مظاہرہ نہیں کر سکا۔ اس امریکی طرز عمل کا عالمی اسٹریٹجک صورتحال پر اثرات مرتب ہوں گے۔ اسے یوکرائنی عوام کے خون ناحق کا حساب بھی دینا ہوگا۔ امریکی صدر جو بائیڈن کا یہ موقف تسلیم نہیں کیا جا سکتا کہ اس جنگ کی تباہی کا ذمہ دار صرف اور صرف روس ہے۔ امریکہ پر روس کو اس اقدام پر مجبور کرنے اور یوکرائنی عوام کو جنگ میں دھکیلنے کی پوری ذمہ داری عائد ہوتی ہے۔ یوکرینی عوام کا خون امریکہ اور یورپ کے ہاتھ پر ہوگا۔ جی تو پیارے دوستوں، یہ تھا میرا آج کا ویڈیو، لیکن آپ دوستوں کی رائے اس حوالے سے کیا ہے کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتائیے گا۔ آپ سے ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔